हैदराबाद, जिसके दरख्शां माजी की झलक महसूस करनी हो तो यहाँ मौजूद पुरानी इमारतों के खंडरात में झांक कर देखें। हैदराबाद की बोसीदा इमारतों में जुड़ी खस्ता हाल ईंटें भी इस शहर के शानदार माजी की गवाही देती नजर आएंगी। सुनहरे माजी की यादगारें, ये पुरानी इमारतें वक्त की मार तो बरसों तक सहने की ताकत रखती थी, मगर हमारी नज़र अंदाजी और अपनी तारीख व सकाफत से अदम दिलचस्पी को बर्दाश्त न कर सकी, और यूं ये आलीशान इमारतें एक एक करके ज़मीन बोस होती चली गईं। आज हम आपको हैदराबाद की एक ऐसी ही तारीखी इमारत दिखाने लिए जा रहे हैं जो कुछ अरसा पहले तक बेबसी और वीरानी की तस्वीर बनी हुई थी, लेकिन एंडोमेंट फंड ट्रस्ट के ज़ेरे साया आने के बाद इस इमारत की रौनक एक बार फिर लौट आई है। ये इमारत एक ऐसी बरतानवी खातून के नाम से मंसूब है जिनका हैदराबाद में गवर्नमेंट कॉलेज कालीमोरी के क़याम में अहम किरदार रहा। ये वो खातून थी जिन्होंने कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना और बाल गंगाधर तिलक के साथ मिलकर बरतानवी राज के खिलाफ होम रूल तहरीक चलाई। थियोसॉफिकल ख्यालात की हामिल और ऑल इंडिया कांग्रेस की सदर रहने वाली ये खातून थी एनी बेसेंट, जिनका नाम आज भी हैदराबाद की एक तारीखी इमारत की पेशानी पर बेसेंट हॉल की सूरत में रोशन है। आज मैं मौजूद हूँ हैदराबाद के एक और सकाफती विरसे के बिल्कुल सामने। सर, ये है सदर के इलाके में मौजूद बसंत हॉल। 1901 में तामीर होने वाले इस हॉल की तारीख क्या है और ये किन किन दौर से गुजर कर यहाँ तक पहुँचा है, सब आपको दिखाते हैं। चलिए डिटेल से एक्सप्लोर करते हैं हैदराबाद सिंध के इस कल्चरल विरसे को। फ़न तामीर का ये नादिर नमूना बेसेंट हॉल, जिसे आज आम तौर पर बसंत हॉल कहा जाता है, सन 1901 में तामीर किया गया। इस हॉल के लिए ज़मीन उस वक्त के जनरल कमांडिंग ऑफिसर कर्नल ओलकॉट ने बिला मुआवजा फराहम की। इब्तदाई तौर पर यहाँ एक लाइब्रेरी और रीडिंग रूम कायम किया गया, जिसे समाजी और अदबी सरगर्मियों के लिए वक्फ कर दिया गया था। सन 1917 में इस हॉल के अंदर थियोसॉफिकल सोसाइटी का दफ्तर कायम किया गया, जिसका इफ्तिताह खुद एनी बेसेंट ने किया, जो उस वक्त इस सोसाइटी की सदर थी। थियोसॉफिकल सोसाइटी का मकसद आलमी भाईचारा कायम करना था, इसीलिए इस सोसाइटी का रुकन बनने के लिए मजहब, रंग, नस्ल या किसी समाजी तबके की कोई कैद नहीं रखी गई। ख्वाह इंसान किसी भी पस मंज़र से ताल्लुक़ रखता हो, इंसानियत की खिदमत इस सोसाइटी का बुनियादी असूल थी। एनी बेसेंट मजलूमों की हामी और इंसानियत की खिदमत पर पुख्ता यकीन रखने वाली खातून थी। उन्होंने बरतानवी कब्जे के बावजूद हिंदुस्तान के हक में आवाज़ बुलंद की। इन्हीं खिदमात के एतराफ़ में इस तारीखी इमारत को एनी बेसेंट के नाम से मंसूब कर दिया गया। बसंत हॉल की इस आलीशान इमारत को तामीर करवाने में मुख्तलिफ़ लोगों ने किरदार अदा किया, और उन लोगों के नाम जो हैं आज भी यहाँ पर मौजूद हैं। जिस तरह यहाँ पर भाई गंगाराम तिलोक चंद रीडिंग रूम है। उसके अलावा अगर दूसरी तरफ देखें तो दीवान मीठाराम गिद्दूमल साहब के नाम का एक स्टोन लगा हुआ है, और इसी तरह अंदर एक हॉल है जहाँ पे डॉक्टर बोलचंद परसाराम का नाम का स्टोन लगा हुआ है। हैदराबाद हमारा तारीख़ी शहर है, जिसमें तारीख़ी मकामात हैं, सकाफ़ती मराकज़ हैं, तालीमी दर्सगाहें हैं जो हिस्टोरिकल हैं, जिसका इन्होंने एक इनिशिएटिव लिया है कि हम ना सिर्फ उनके बारे में अवेयरनेस दें, उनकी प्रोजेक्शन करें, बल्कि हम एक इस तरह का हेरिटेज वॉक का एहतमाम करें ताकि हम इन चीज़ों की जो है वो प्रोजेक्शन कर सकें। आज बसंत हॉल में डिस्ट्रिक्ट गवर्नमेंट हैदराबाद की जानिब से
हेरिटेज वॉक का आगाज़ किया जा रहा है, जिसका मकसद शुरा को हैदराबाद के तारीखी विरसे और इसकी सकाफती शनाख्त से रोशनास करवाना है। इस मौके पर मैडम सोबिया अली, डायरेक्टर बसंत हॉल एंड कल्चरल सेंटर ने न सिर्फ हेरिटेज वॉक में शामिल शुरा को बेसेंट हॉल का तफसीली दौरा करवाया, बल्कि इस तारीखी इमारत के पस मंज़र, अहमियत और शानदार माजी से भी मुसलसल आगाह करती रहीं। यहाँ पे इसके ऊपर कमरा बना हुआ है, उसकी ये हालत थी, ये क्रैक्स बने हुए थे, ये पूरा हाल इसका ख़राब था। ये बाहर का हॉल था जो मैंने आपको बताया, ये इसका पूरा स्ट्रक्चर हुआ करता था। ये पोर्शन हॉल के बाहर वाली सीढ़ी का, ये यहाँ पे हॉल की ये हालत थी। जिस स्ट्रक्चर में अभी हम यहाँ खड़े थे, ये जो दरवाज़ा है ये वाला दरवाज़ा है। ये 1932 का पोर्शन है, ये भी बिफोर पार्टीशन है, क्योंकि जब एनी बसंत को यहाँ से जाना पड़ा था, उस वक्त जब वो यहाँ थी तो उसने अपने रेस्ट रूम्स बनाए हुए थे, क्योंकि उसकी फॉरेन डेलीगेशन थी कुछ भी, तो वो लोग यहाँ पे आया करते थे। 126 ईयर्स का जो ओरिजिनल स्ट्रक्चर है वो ये एरिया है। यहाँ पे छोटा सा स्टेज बना होता था। इस बिल्डिंग, इस एरिया को जो है वो जब थियोसॉफिकल सोसाइटी का वजूद था, एनी बसंत ने जब थियोसॉफिकल सोसाइटी बनाई थी और वो जो गैदरिंग्स किया करती थी वो बेसिकली इस हॉल में हुआ करती थी। GM सईद साहब देख लें, डॉक्टर नबी बख्श खान बलोच देख लें, हैदर बख्श जदोई और बहुत सारे बड़े नाम, ज़्यादातर हिंदू कम्युनिटी से भी बहुत ज़्यादा लोग होते थे जो यहाँ पे स्कॉलर्स हमारे, आप अगर हिस्ट्री देख लें, क्योंकि ये प्री पार्टीशन बिल्डिंग है, तो बहुत सारे ऐसे जो हमारे माइनॉरिटीज़ के स्कॉलर्स या हमारे हिंदू स्कॉलर्स, उनका तादाद ज़्यादा हुआ करता था। तो यहाँ पे बड़ी बड़ी गैदरिंग्स हुआ करती थी, इंटेलेक्चुअल गैदरिंग्स हुआ करती थी, पॉलिटिकल डिस्कशन, एकेडमिक एक्टिविटीज़। बहुत सारे लोग हमारे पास ऐसे आते हैं जो कहते हैं कि यहाँ पे तो ऑक्सफोर्ड का बुक फेयर हुआ करता था। बरतानवी दौरे हुकूमत में तामीर होने वाला बसंत हॉल क़याम पाकिस्तान के बाद भी तवील अरसे तक समाजी, सकाफती, अदबी और सियासी सरगर्मियों का एक अहम मरकज़ रहा, मगर वक्त के साथ साथ लापरवाही और अदम तवज्जो के बाइस ये तारीखी इमारत खस्ता हाली का शिकार होती चली गई। यहाँ मौजूद कदीम और नायाब किताबों का कीमती ख़जाना भी ज़ाया हो गया और इल्म का ये रोशन मरकज़ खामोशी में डूबता चला गया। सन 1987 में बसंत हॉल की इमारत को हुकूमत की जानिब से कौमी विरसा करार दिया गया, मगर इस विरसे के तहफ़्फ़ुज़ के लिए सरकारी सतह पर कोई मौसर इक़दाम न किए जा सके। यह सूरत हाल सन 2019 तक यूं ही बरकरार रही। बिलाखिर 2019 में एक मुआहदे के तहत एंडोमेंट फंड ट्रस्ट की जानिब से इस तारीखी इमारत की अज़-सरे नौ तज़ीन व आराइश की गई और यूं बसंत हॉल एक बार फिर जगमगा उठा। इसके हाल में किताबों की महक दोबारा फैलने लगी और इल्म, सकाफत और तारीख का ये मरकज़ अपनी खोई हुई शनाख्त दोबारा हासिल करने लगा। इस वक्त बसंत हॉल की लाइब्रेरी में कमोबेश 20,000 किताबें मौजूद हैं, जिनमें ज़्यादातर किताबें एक इल्म दोस्त शख्सियत जनाब मुजाहिद इकबाल साहब ने मरहूम नियाज रसूल साहब की याद में अतिया की हैं। एनी बेसेंट की रिहाइशगाह के तौर पर इस्तेमाल होने वाला बेसेंट हॉल का ये हिस्सा, जिसे 1932 में तामीर किया गया था, यहाँ पर जो बेसेंट हॉल की डायरेक्टर हैं उनका ऑफिस है। जब एनी बसंत खुद यहाँ पे इस बिल्डिंग में हुआ करती थी तो उन्होंने इसको अपनी रेजिडेंशियल प्लेस बनाया था। ये कमरा जहाँ पे हम बैठे हुए हैं और इसके बराबर में एक पीछे कमरा है, तो ये उसने अपनी रेजिडेंशियल प्लेस बनाई हुई थी। और उनके जाने के बाद, यहाँ से जाने के बाद, जब थियोसॉफिकल के जो दो क्लेमर्स थे जो कह रहे थे कि हम थियोसॉफिकल के मेंबर्स हैं और ये बिल्डिंग हमारी है, उन्होंने इसको ब्राइड रूम बनाया हुआ था। जब ये मैरिज हॉल और बर्थडे पार्टीज़ और इस सब के लिए रेंट आउट हुआ करता था या लोग इसको इस्तेमाल करते थे, तो दुल्हनों के लिए तैयार होने वाला जैसे कमरा होता है वो यहाँ पे करते थे, इस तरह को इसको इस्तेमाल करते थे। अदरवाइज़ ये एनी बसंत के टाइम पे रेजिडेंशियल प्लेस थी और यहाँ पे उसका रहन सहन था। और पता नहीं कितनी फैमिलीज़, बसंत हॉल के एंड पीछे जो मस्जिद है वहाँ पे ऊपर घर बने हुए हैं, वो लोग यहाँ पे रह के गए हैं
وہ بتا کے گئے ہیں کہ پتہ نہیں کتنی فیملیز کی جو ہے وہ یہ رہائش رہا کرتی تھی، اور یہاں پہ پتہ نہیں کتنی فیملیز رہ کے گئی ہیں. تو یہ اس بلڈنگ کا جو ہے وہ حال تھا. کوئی بھی آ کے یہاں پہ رہائش پذیر ہو جاتا تھا، مسافروں کی طرح آ کے رہتے تھے اور پھر چلے جاتے تھے. سن 2019 میں ہونے والی تزئین و آرائش کے دوران بسنت ہال کے کچھ حصے ختم کر دیے گئے. ان میں اس عمارت کے صحن میں موجود پانی کا حوض اور فوارہ شامل تھا، جس کے ارد گرد بیٹھنے کے لیے بینچیں بنی ہوئی تھیں. اسی طرح دائیں جانب واقع 12 دری کے نام سے پکارا جانے والا ایک اسٹرکچر بھی ختم کر دیا گیا. تاہم اب اس جگہ بچوں کے لیے جہانگیر صدیقی چلڈرن لائبریری قائم کر دی گئی ہے، جہاں بچے مفت میں کتابیں پڑھ سکتے ہیں اور تعلیمی اور تخلیقی گیمز کھیل سکتے ہیں. یہ لائبریری نہ صرف بچوں میں مطالعے کی عادت کو فروغ دے رہی ہے، بلکہ علم کو ایک خوشگوار تجربہ بنانے میں بھی اہم کردار ادا کر رہی ہے. آپ جتنے بھی پرانی عمارتیں دیکھیں گے ان میں کھڑکیاں لازمی ہوا کرتی تھی روشنی کے لیے اور ہوا کے لیے، اور ان کھڑکیوں پر شیشے بھی نصب کیے جاتے تھے، اور موسٹلی جو شیشے ہوتے تھے وہ کلرفل ہوتے تھے. جب سورج کی روشنی ان شیشوں پر پڑتی تھی تو کمرے کے اندر مختلف کلرز کی روشنی جو ہے وہ پھیل جایا کرتی تھی. مکی محل میں بھی اسی طرح کے شیشے نصب تھے کھڑکیوں کے اوپر، اور بسنت ہال کی کھڑکیوں کو بھی اگر آپ دیکھیں تو یہاں پر بھی ویسے ہی کلرفل شیشے نصب کیے گئے ہیں. اس عمارت کی بناوٹ کو اگر آپ دیکھیں تو آپ کو دیکھ کر یہ احساس ہوتا ہے کہ جیسے کسی قلعے کو تعمیر کیا جاتا ہے. ٹھیک اسی طرح کی اس کی دیواریں رکھی گئی ہیں، مضبوط پکی اینٹوں سے تعمیر کردہ دیواریں ہیں. یہ دیکھیے یہاں پر یہ زینہ ہے چھت پر جانے کے لیے، اور زینے کے برابر میں جو چھوٹی دیوار ہے اس کی آپ چوڑائی دیکھیے اور اس کی آپ بناوٹ دیکھیے. میں اس وقت بسنت ہال کے فرسٹ فلور پر موجود ہوں، اور فرسٹ فلور پر ایک کمرہ بنا ہوا ہے، اور اس کمرے میں 3 کھڑکیاں لگی ہوئی ہیں. تینوں کھڑکیوں کے اندر خوبصورت کلرفل شیشے لگائے گئے ہیں. اس وقت صبح کا وقت ہے، بالکل سامنے سورج ہے، اور سورج کی روشنی جو ہے ان شیشوں پر پڑ رہی ہے، اور یہ روشنی اس کمرے کے اندر منتقل ہو رہی ہے، اور اسی روشنی سے یہ کمرہ روشن ہو رہا ہے. بسنت ہال کے جب آپ فرسٹ فلور پر آتے ہیں تو آپ کے رائٹ سائڈ پر آپ کو میٹھا رام ہاسٹل کی بھی قدیم عمارت دیکھنے کو ملتی ہے، لیکن انفارچونیٹلی یہ بھی حیدرآباد کی ہیریٹیج میں شمار کی جاتی ہے یہ عمارت، لیکن اس کی جو کنڈیشن ہے یہاں سے میں دیکھ پا رہا ہوں وہ انتہائی مخدوش ہے. اور جس طرح اس عمارت کو مینٹین کیا گیا ہے یا مکی محل کو مینٹین کیا گیا ہے، اس طرح یہ عمارت بھی مینٹین ہونی چاہیے، تاکہ جو قدیم حیدرآباد ہے اس کا جو لک ہے وہ نظر آنا چاہیے، جس طرح اس عمارت کو دیکھ کے آپ محسوس کر سکتے ہیں. ہیریٹیج کو ڈیڈیکیشن کی اور آنرشپ کی ضرورت ہے. یہ شہر کی بات ہے، آپ صرف حیدرآباد کی بات کر رہے ہیں، آپ شکارپور چلے جائیں، وہ اس میں جو ہیریٹیج آپ کو ملے گا کمال ہیریٹیج ہے. اسٹرکچرز بنے ہوئے ہیں ووڈن. یہاں پہ آپ پرانا حیدرآباد جسے ہم کہتے ہیں، حیدر چوک دیکھ لیں، ہیر آباد دیکھ لیں، اور یہ پورا علاقہ صدر والا آپ دیکھ لیں. اتنی اچھی بالکنیز بنی ہوئی ہیں، لوگ رہتے ہیں وہاں پہ، ان میں بھی آنرشپ ہونی چاہیے. سب سے زیادہ جو ضرورت ہے وہ ہمارے باشندوں کو ضرورت ہے اس چیز کی اویئرنیس کی، وہ اس چیز کو مینٹین کریں، اس کی پہلے تو اہمیت سمجھیں. اور
ابھی جو ڈسٹرکٹ گورنمنٹ نے انیشیٹو لیا ہے ہیریٹیج واک کا، وہ بھی ایک اچھا انیشیٹو ہے تاکہ لوگوں میں اویئرنیس آئے کہ ہیریٹیج ہے کیا. ابھی تک تو لوگوں کو حیدرآباد میں یہ پتہ ہی نہیں ہے کہ ہیریٹیج ہوتا کیا ہے، اس کی اہمیت کیا ہے. وہ تو اس کو آباء و اجداد کی پراپرٹی سمجھتے ہیں، لیکن ایسا نہیں ہے. نیچر ہے اور اس کو بار بار مینٹیننس کی ضرورت پڑتی ہے. تو میرے خیال سے لوگوں کو سب سے زیادہ اویئرنیس دینے کی ضرورت ہے، اور ڈسٹرکٹ گورنمنٹ تو اپنا کام کر ہی رہی ہے. پرٹیکولرلی حیدرآباد کیا، میں تو سمجھتی ہوں کہ اوور آل سندھ میں جو ہے وہ ابھی ہیریٹیج پہ خاصا انٹرسٹ لوگوں میں پیدا ہو رہا ہے. اور بہت اچھی چیز ہے، بہت اچھی پر امید میرے خیال سے یہ چیز ہے کہ اب لوگوں میں آہستہ آہستہ اس چیز کی اویئرنیس آ رہی ہے. حیدرآباد کی جہاں تک باتیں، تو اس کے باشندے جو ہیں ان کو ضرورت ہے اویئر ہونے کی. خدا را اس چیز کو سمجھیں کہ یہ جو ہمارا تاریخی ایک اثاثہ ہے، یہ ایسے ہی اثاثہ نہیں کہا گیا. اس کی بہت بڑی اہمیت ہے. یہ میموریز ہیں، یہ ہسٹری ہے، اور ہم اپنے ہاتھوں سے اپنی ہی تاریخ ختم کر رہے ہیں. تاریخ نہیں ہوگی تو ہمیں مستقبل کا نہیں پتہ چلے گا. جب تک ماضی کا پتہ نہیں ہوگا، تاریخ کا پتہ نہیں ہوگا، مستقبل بہتر نہیں بن سکے گا. تو اس تاریخ کی بہت اہمیت ہے، اور لوگوں کو اس کی اہمیت سمجھنی چاہیے. جس طرح وہ اپنے بوڑھوں کی باتوں کو اپنے ساتھ باندھ کے چلتے ہیں، اسی طرح اس شہر کو بھی اپنے بڑوں کی چھوڑی ہوئی نشانیوں کی ضرورت ہے، اور اس کا تاریخ میں بہت بڑا حصہ ہے. تو میرے خیال سے ہمارے شہریوں کو اسی چیز کی ضرورت ہے. وسنت ہال کی یہ عمارت حیدرآباد کی 100 سالہ تاریخ، علم، فکر اور تہذیب کی ایک زندہ داستان ہے. بدقسمتی سے ہم نے طویل عرصے تک اپنے ثقافتی ورثے کو نظر انداز کیا، اور نتیجہ یہ نکلا کہ بے شمار تاریخی عمارتیں خاموشی سے ہم سے رخصت ہوتی چلی گئیں. وسنت ہال کی بحالی اس بات کا ثبوت ہے کہ اگر نیت ہو تو ورثہ بچایا جا سکتا ہے، اسے دوبارہ زندگی دی جا سکتی ہے. آج ضرورت اس بات کی ہے کہ حیدرآباد کے باسی اپنی ان پرانی عمارتوں کو بوجھ نہیں بلکہ اپنے شہر کا حسن سمجھیں، ان کی حفاظت کریں، اور آنے والی نسلوں کو یہ احساس دلائیں کہ یہی عمارتیں ہمیں ہماری شناخت سے جوڑتی ہیں. اگر ہم نے آج اپنے تاریخی ورثے کی قدر نہ کی تو کل ہم صرف کتابوں میں اپنا ماضی تلاش کرتے رہ جائیں گے. آئیں عہد کریں کہ حیدرآباد کی ان قدیم عمارتوں کو محفوظ رکھیں گے، کیونکہ یہی ہمارا ماضی ہے، یہی ہمارا حال ہے، اور یہی ہمارا مستقبل. اللہ حافظ.